Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. Welcome to God Publishers. This is Hamna bint Shehzad. Our motto is redefining the geography of education through data resources for conceptual learning. Dear teachers and dear students, आज की इस वीडियो लेसन में हम देखेंगे हिस्ट्री फॉर द ग्रेड 8 का यूनिट नंबर 1 एंड द टाइटल ऑफ यूनिट इज अराइवल ऑफ ब्रिटिश इन द सब कॉन्टिनेंट, यानी कि अंग्रेज हिंदुस्तान में सब कॉन्टिनेंट यानी कि बड़े सगीर में आए किस तरह थे। तो अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेसन। बेसिकली डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ये एक पॉलिसी थी जिसको गज़ब की पॉलिसी या गज़ब का फरमान भी कहा जाता है। ये पॉलिसी लॉर्ड डलहौजी ने 1852 में जो है वो नाफिज की थी और उसके नुकसानात को भी हम देखते हैं कि ये पॉलिसी क्या थी। 1848 से लेकर 1856 तक ये बेसिकली इंडिया में रही है। ये डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, सबसे पहले हमने ये समझना है कि ये पॉलिसी क्या थी। ये एक ऐसी पॉलिसी थी जो कि ब्रिटिश ने डिवाइस की थी और इसका पर्पस क्या था कि उसका पर्पस ये था कि उन्होंने हिंदुस्तान के अंदर बरसगीर के अंदर अपनी जो हुकूमत है उसको एक्सटेंशन देनी है, उसको एक्सटेंड करना है, उसको बढ़ाना है, उसको वुसअत देनी है। अब ये पॉलिसी क्या थी? ये पॉलिसी बेसिकली ये पॉलिसी थी कि अगर कोई हिंदुस्तान का किसी भी स्टेट का हुक्मरान मर जाता और उसके विरासत में कोई उसका बेटा ना होता तो, या उसका कोई कह लें कि उसका अपना कोई बेटा ना होता, उसकी कोई औलाद ना होती, या अगर कोई कह लें कि औलाद में बेटा ना होता, लड़की होती, तो वो हुकूमत जो थी वो चली जाएगी ब्रिटिश के पास, यानी कि अब वो बंदा उस पर इक़्तिदार नहीं ले सकता, अब वो अंग्रेज़ों के कब्ज़े में चली जाएगी। अगर कोई बेटा उसने गोद लिया हुआ है, कोई बच्चा गोद लिया हुआ है, तो वो उसका वारिस नहीं होता था। अगर उसका अपना कोई वारिस है और वो लड़का है तो ही वो हुकूमत उनके पास रहेगी, नहीं तो वो चली जाएगी आपकी अंग्रेज़ हुकूमत के पास। इसके बहुत ज़्यादा कह लें कि जो रानी लक्ष्मी बाई उस वक़्त के जैसे कि आपके हुक्मरान थे ना, वो इसके बड़े ख़िलाफ़ थे। अब वो कौन कौन सी स्टेट्स थी जहाँ पर ये डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो था वो आ गया था? स्टेट ऑफ सतारा थी 1848 CE में, संबलपुर थी 1849 में, उदयपुर थी 1852 में, नागपुर थी 1854 में, जयपुर 1849 में, बाहत 1850 में और झांसी 1853 CE में। अब इस पॉलिसी की वजह से हिंदुस्तान में एक गज़ब का कह लें कि एग्रेशन जो था वो आ चुका हुआ था और यही वजह बनी थी 1857 की जंगे आज़ादी की। इसके क्या की पॉइंट्स थे? पहला की पॉइंट जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपनी सल्तनत को वसअत देनी थी। दूसरा, अगर आपकी कोई वारिस नहीं है तो ये ब्रिटिश हुकूमत के पास आ जाएगी। अडॉप्ट किया हुआ बच्चा इसको नहीं चला सकता। अडॉप्टेड चाइल्ड को ये किसी भी किस्म की सपोर्ट और कोई भी चीज़ नहीं देती थी। प्रॉपर्टी सारी की सारी उस पर कब्ज़ा ब्रिटिश हुकूमत कर लेगी। अब इसके नुकसानात क्या हुए? इसके नुकसान ये हुआ कि इसके सबसे पहले कि एक तो हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा कंट्रोल ब्रिटिश हुकूमत के पास आ गया। इसके अलावा उनकी जो हुकूमत थी, उनकी जो एक्सटेंशन थी, वुसअत थी हुकूमत को, वो मिल गई। इसके अलावा रेवेन्यू जो था वो ईस्ट इंडिया कंपनी का वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया। इसकी वजह से ब्रिटिश जो थे वो बहुत ज़्यादा नापसंद करने लग गए, ठीक है, दुश्मन बहुत ज़्यादा बन गए और यही वजह बनी 1857 की जंगे आज़ादी की। तो बात करते हैं वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857, यानी कि 1857 की जंगे आज़ादी। 1857 की जंगे आज़ादी को अगर देखा जाए तो ये बरसगीर की जो पाको हिंद है उसकी हिस्ट्री के अंदर हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क मिलता है। ये 1857 की जंगे आज़ादी जो थी ये हिंदुस्तान के लोगों ने लड़ी थी, जिसमें मुस्लिम, सिख और हिंदू तीनों ने इत्तेहाद किया था अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, ताकि वो अंग्रेज़ों की ये जो डोमिनेशन है उससे छुटकारा हासिल करें। ऑल्दो इन्होंने हिंदुस्तानियों ने, जिसमें हिंदू, मुस्लिम और सिख तीनों शामिल थे, एक बहुत एफ़र्ट लगाई थी, लेकिन वो फेल नहीं हुए थे और वे जंग हार गए थे। ये जंग पूरे हिंदुस्तान में नहीं फैली थी, लेकिन ये सिर्फ मीरठ, दिल्ली, कानपुर और लखनऊ तक ही रही है। इसकी जो मेन कॉज थी वो ये कॉज थी कि जो उस वक़्त हिंदुस्तान के जो सिपाही थे उनको कहा गया था कि कार्ट्रिज जो एक राइफ़ल गन है उसका इस्तेमाल करें। अब वो कार्ट्रिज को खोलना पड़ता था पहले मुंह से, अब उसको मुंह से खोलना पड़ता था, लेकिन उसके अंदर जो ग्रीस डाली गई थी वो ग्रीस डाली गई थी जिसमें काऊ का और पिग का फ़ैट था। अब इस चीज़ को यहाँ पे समझें कि जो काऊ थी उसका फ़ैट हिंदुओं ने उसको रिफ्यूज़ किया, क्योंकि वो हिंदुओं के लिए एक बहुत ज़्यादा मुक़द्दस चीज़ है, और
پگ کی فیٹ جو ہے وہ حرام ہے، پگ ہے حرام مسلمانوں کے اوپر. تو انہوں نے احتجاج کیا کہ ہم یہ جو کارٹریج ہے ہم اس کا استعمال نہیں کریں گے، کیونکہ پہلے اس کو دانتوں سے کھولنا پڑتا تھا. تو یہ ایک بہت بڑا کاز بنی تھی اس جنگ کا. اب اس کے ساتھ ہوا بھی کچھ یوں تھا کہ اسی وقت 2 انڈین جو سپاہی تھے انہوں نے 2 برٹش آفیسر جو تھے ان کو بارک پور میں مار دیا تھا، کیونکہ انہوں نے ان کو فورس کیا تھا کہ وہ اس کارٹریج کا استعمال کریں. اب جب انہوں نے 2 سپاہیوں نے مار دیا تو ان 2 سپاہیوں کو اریسٹ کر لیا گیا تھا اور ان کو پھانسی چڑھا دی گئی تھی 8 اپریل 1857 میں. یہ خبر جنگل میں ایک آگ کی طرح پھیلی تھی اور یہ ریزن بن رہی تھی 1857 کی جنگ آزادی کا. 1857 کی جنگ آزادی کے جو مین کریکٹر تھے اس میں بہادر شاہ 2، بخت خان، نانا صاحب، رانی لکشمی بائی، تتیا توپ، بیگم حضرت محل، کنور سنگھ، مولوی احمد اللہ شاہ اور کافی زیادہ تھے. اگر ہم اس کی وجوہات کی وجہ پہ بات کریں تو ایک وجہ تو میں نے آپ کو بتا دی کہ وہ کارٹریج کا استعمال تھا. اس کے علاوہ اس کی بہت ساری پولیٹیکل، ریلیجس، ملٹری، اکنامک اور سوشل کازز ہو سکی تھیں. ایک کاز تو ہمارے پاس سب سے بڑی جو تھی وہ ڈاکٹرائن آف لیفسپیتھ کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ اگر کوئی بھی حکومت جو ہے اس کا جو حکمران ہے وہ مر جاتا ہے اور اس کا کوئی وارث جو ہے وہ میل وارث نہیں ہوتا، اس کا کوئی بیٹا نہیں ہوتا، تو وہ حکومت انگریز حکومت کے پاس آ جائے گی. اب یہ چیز جو تھی اس وقت کے جو آپ کے پاس اور اڈاپٹڈ بیٹے کو وہ حکومت نہیں ملے گی. اس چیز نے بیسیکلی اس وقت کے جو حکمران تھے ان کو بہت اشتعال پرووک کیا، جس میں نانا صاحب تھے وہ کہ پیشوا باجی راؤ جو تھا اس کا جو تھا وہ کہہ لو کہ گود لیا ہوا بیٹا تھا، اڈاپٹڈ بیٹا تھا. اس کے بعد لکشمی مائی اس سے بہت زیادہ پرووک ہوئی، جو جھانسی کی رانی تھی وہ بہت زیادہ اس سے پرووک ہوئی. اس کے بعد جب بہادر شاہ ظفر کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کے بعد مغل ایمپرر نے جو لاسٹ مغل ایمپرر تھا اس کے بعد اس کی وفات ہو جاتی ہے. تو کہا جاتا ہے کہ لال قلعے سے انگریزوں نے اس کے باقی جو اس کی اولادیں تھیں اس کو بھی نکالنا اور کہا کہ آپ یہاں سے نکل جائیں، اور اس کے بعد آج کے بعد آپ حکمران یا مغل ایمپرر کا ٹائٹل اپنے ساتھ استعمال نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو انہوں نے ان کو یہ بھی کہا کہ اب یہ حکومت، یہ ملک آپ کا نہیں ہے. اچھا، اب ایک وجہ اب یہاں پہ یہ بھی دیکھی جاتی تھی کہ جو انڈیا کے اس وقت ہندوستان کے جو لوگ تھے وہ اپنے مذہب اور اپنے جو مذہب کے جو طور طریقے ہیں اس کے لیے آپ کہہ لیں جو ان کے رائٹس تھے مذہب کے، اس کے لیے وہ بہت زیادہ کنسرنڈ ہوتے تھے. مسلمان جو ہوتے تھے وہ بیسیکلی اپنے مذہب کے لیے ہوتے تھے اور ہندو جو ہوتے تھے وہ اپنے مذہب کے لیے ہوتے تھے. تو جس کی وجہ سے ایک ریزن یہ بھی بنا کہ وہ کاؤ اور فیٹ کی پگ والا مسئلہ کہ کاؤ ان کے لیے سیکریٹ تھی اور مسلمانوں پہ پگ حرام تھا، تو ایک یہ ریزن بھی بنا. اس کے علاوہ جب برٹش انڈیا نے کنٹرول کرنا شروع کیا تو انہوں نے کرسچینٹی جو تھی، کرسچن مذہب جو تھا اس کو بیسیکلی جو تھا وہ پروموٹ کرنا شروع کیا. پوزیشنز پہ بھی بہت زیادہ جو تھے وہ جو لوگ تھے ان کو لانا شروع کیا. اب جب مغلیہ سلطنت بھی ہمارے پاس تھی تو مغلیہ سلطنت میں ہندو اور مسلمان دونوں ایسے لوگ تھے جن کو امپورٹنٹ گورنمنٹ کی پوزیشنز دی جاتی تھی. لیکن جب یہ برٹش حکومت آئی تو انہوں نے جو کرسچنز تھے اور جو یہ انگریز تھے انہی کو امپورٹنٹ پوزیشنز دینا شروع کر دی، ڈومینیٹ کرنا شروع کر دیا. لوکل سولجرز کو نکال دیا جو ہندوستان کے لوگ تھے، چاہے وہ مسلم تھے، وہ سکھ تھے، وہ ہندو تھے، اور رکھنا شروع کر دیے سولجرز بھی اپنے کے سارے انگریز ہی. اگر دیکھا جائے تو یہ وہ وجوہات تھیں جن کی وجہ سے 1857 کی جنگ آزادی ہوئی. اب 1857 کی جنگ آزادی کے اثرات کیا تھے؟ اگر دیکھا جائے تو یہ گلوریس لینڈ مارک ہمیں ملتا ہے ہسٹری میں، جس میں ہندو، مسلم، سکھ تینوں نے مل کر اپنی کھوئی ہوئی آزادی حاصل کرنے کے لیے اس پہ کام کیا. لیکن وہ جنگ ہار گئے تھے. سپاہیوں نے بھی بہت اچھے سے اس جنگ کو لڑا، لیکن ہارنے کے باوجود اگر دیکھا جائے تو ان کا جو جذبہ تھا وہ نہیں ہارا تھا، اور یہ بیسیکلی آنے والے وقت میں آزادی کی راہیں ہموار کی اور ان کو یہ احساس ہو گیا کہ وہ اپنی کھوئی ہوئی آزادی واپس لے سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو آج کا ویڈیو لیسن پسند آیا ہوگا. ایک نئے ویڈیو لیسن کے ساتھ ہم پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.